बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 जून बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। मेयर का इंतखाब जो मुर्तज़ा वहाब ने जीता है, उनका इलेक्शन जीतते ही उनका जो कामयाबी है वो अदालती फ़ैसले से मशरूत हो गई है और अदालत की जानिब से फ़ैसला आ गया है। और आप ये कह सकते हैं कि मेयर का इंतखाब लड़ना और ये हमज़ा शहबाज 2 होने जा रहा है। जो हमज़ा शहबाज की जानिब से जो मामला हुआ था, बिल्कुल वही होने जा रहा है। हमज़ा शहबाज ने भी इसी तरह से इलेक्शन जीता था और फिर बाद में घर जाना पड़ा था। मुर्तज़ा वहाब के साथ भी वही होने जा रहा है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अदालती फ़ैसले की तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जमात इस्लामी की जानिब से जो ख़त लिखा गया है सिकंदर सुल्तान राजा को, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको दो केसेस, एक तो पाक अरब हाउसिंग सोसाइटी है लाहौर में, उनके मालिक की जानिब से एक फ्रॉड था अरबों रुपए का, उनकी ज़मानत मंजूर हुई है आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की अदालत से। वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले मैं आपको बताते चलूँ कि लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई और लाहौर हाई कोर्ट में चूँकि मुख्तलिफ मुकदमात और मुख्तलिफ इस नौइयत के मुकदमात होते हैं कि जिसमें जो अवामुन्नास के लिए और अवामुन्नास की बेहतरी के लिए होते हैं। ये केस था प्राइवेट हस्पतालों में मरीज़ों के इलाज मुआवजा की फ़ीसें मुकर्रर ना करने के खिलाफ केस पर समाअत हुई। अदालत ने तमाम अस्पतालों के फजले को फ़रोख्त करने से रोकने के लिए कंप्यूटराइज्ड निज़ाम वज़ा करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने कहा कि महकमा माहौलियात अस्पतालों के फजले की चोरी की रोकथाम के लिए कंप्यूटराइज्ड निज़ाम से अस्पतालों को मुंसलिक करे। अदालत में पंजाब हेल्थ केयर कमीशन ने प्राइसिंग सेल बनाने की यकीन दहानी भी करा दी। अदालत ने हेल्थ केयर कमीशन से जो प्राइस सेल के हवाले से अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने कहा कि आप कोई एक सेल बनाएं जिसमें कीमतों का तयन हो। ये ना हो कि हर प्राइवेट हॉस्पिटल अपनी मर्जी की फीसें ले, तो उसके ऊपर कोई ना कोई चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। अब जानते हैं कि सबसे ज़्यादा इसके ऊपर सागब निसार साहब ने काम किया था। लाहौर के जो बड़े अस्पताल थे इस्लामाबाद, कराची में, उन्होंने उसके ऊपर काम किया था। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के नायब सदर डॉक्टर सलमान काज़मी अदालत में पेश हुए। डॉक्टर सलमान काज़मी ने कहा कि सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों के फजले को चोरी करके आम मार्केट में चोरी करके फ़रोख्त करने से हेपेटाइटिस सी और दीगर बीमारियां आम हो रही हैं। अदालत ने रिमार्क देते हुए कहा कि महकमा माहौलियात और दीगर इदारे जिम्मेदारी एक दूसरे पर डालने से बाज रहें। यह संजीदा नौयत का मामला है, मुतलका महकमे हर सूरत इक़दाम उठाएँ। हेल्थ केयर कमीशन के CEO ने अदालत पेश होकर निजी अस्पतालों के प्राइसिंग सेल से मुतल्लिक अदालत को आगाह किया और कहा कि निजी अस्पतालों में फीसें मुकर्रर करने के हवाले से मैकेनिज्म बना लिया गया है जिससे जल्द नाफिज कर दिया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने इस दरख्वास्त पर समाअत की। जो अवामुन्नास के फलाह के लिए काम है, उसी पर जस्टिस शाहिद करीम साहब ही इन केसेस पर समाअत कर रहे हैं। वो भले जो स्मोक से मुतल्लिक हो, माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक हो और जो मौसमियाती तब्दीलियों से मुतल्लिक हो, या प्राइवेट अस्पतालों की जो फ़ीसें हैं वो मुकर्रर करने के हवाले से हों, तो जस्टिस शाहिद करीम साहब के बड़े तगड़े फ़ैसले हैं और उनकी जानिब से एक अच्छे इक़दामात लिए जा रहे हैं। दूसरी जानिब सिंध हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई और सिंध हाई कोर्ट में उस अहम केस की समाअत में ये पाक अरब के मालिक हैं, ये साबिक सेनेटर हैं अमार अहमद ख़ान। उनकी दरख्वास्त ज़मानत 5-5 लाख मुचलकों के इवज़ मंजूर कर ली है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने। अदालत ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि नैब ने अमार अली खान को ज़मानत देने पर एतराज़ नहीं किया। मुआहदे की खिलाफ वर्जी की सूरत में नैब ज़मानत मनसूखी के लिए मुतलका फोरम से रजू कर सकता है। वकील दरख्वास्त गुजार ने अदालत में कहा कि नैब की ज़ेर निगरानी पाक अरब हाउसिंग सोसाइटी का मुआहदा हो चुका है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि बुरा वक्त किसी पर भी आ सकता है, बदएतमादी का इजहार न करें, टैक्स अदा करने वालों को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। पाक अरब हाउसिंग सोसाइटी लाहौर के मालिक जो 6 अरब रुपए के फ्रॉड का इल्ज़ाम था, और फिर आप देखें जो जितना बड़ा इल्ज़ाम, यहाँ साइकिल चोर होता तो उसके लिए तो अदालतों का दिल बिल्कुल ना पसीजता। हमने देखा है कि साइकिल चोर की वो एक बच्चा था, उसके ऊपर एक जो एलिगेशन था, तो वो कितने महीनों से वो कुत्ता चोरी का इल्ज़ाम था। तो ये इस तरह के जो चीज़ें हैं कि 6 अरब रुपए का इल्ज़ाम है और अदालत कह रही है कि बुरा वक्त किसी पर भी आ सकता है, बदएतमादी का इजहार न करें, टैक्स अदा करने वालों को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। पाक अरब हाउसिंग सोसाइटी हुकाम की जानिब से सोसाइटी के फ़ेज़ 1 में मुबैना तौर पर गैर कानूनी प्राइवेट तामीरात जारी होने की
شکایات تھیں، اور اس میں فیز 2 میں LDA سے ابتدائی اجازت کے بغیر تعمیرات کی شکایات بھی نیب کو موصول ہوئی تھیں۔ انتظامیہ نے 150 فٹ کی مرکزی سڑک کو 100 فٹ تک محدود کر دیا تھا، جبکہ 50 فٹ پر مبینہ غیر قانونی کمرشل تعمیرات کی بھی کمپلینٹس تھیں، جس کے بعد یہ کارروائی کی گئی تھی اور 6 ارب روپے کا الزام تھا۔ کافی عرصے سے پاک عرب کے بہت سارے لوگ جو وکٹم تھے ان کو، اور وہ نیب کے چکر کاٹ رہے تھے، اس مرکزی ملزم کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کمال شفقت فرماتے ہوئے ضمانت ان کی منظور کر لی ہے۔ دوسری جانب آج 15 جون 2023 کو جو انتخاب ہوا ہے میئر کا، یہ انتخاب پاکستان کی جمہوریت کا جنازہ نکالنے کے مترادف ہے۔ میرے خیال میں تو جمہوریت پاکستان میں بچی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ مردہ جسم جو جمہوریت کا ہے اس کو قبر سے، جو دفن ہو چکی ہے جمہوریت، اس کو قبر سے نکال کے اس کی مزید توہین کی گئی ہے، یہی آپ کہہ سکتے ہیں۔ اور 173 سیٹوں والا وہ جیت گیا ہے، اور جس کو 193 سیٹیں تھیں وہ ہار گیا ہے۔ جس نے 9 لاکھ ووٹ لیے وہ ہار گیا ہے، جس نے 3.5 لاکھ ووٹ لیے وہ جیت گیا ہے۔ جو الیکٹ ہوا چیئرمین، اور چیئرمین الیکٹ ہونے کے بعد وہ میئر کا الیکشن لڑ رہا تھا، وہ ہار گیا ہے۔ جو چیئرمین بھی نہیں الیکٹ ہوا، جو الیکشن لڑا ہی نہیں ہے، وہ میئر بن گیا ہے۔ یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا بلدیاتی نظام تھا جو KPK میں دوسرا الیکشن ہوا ہے اور کامیاب ہوا ہے۔ اس میں ڈائریکٹ میئر کا الیکشن تھا کہ میئر بھی عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو، تاکہ یہ بارگیننگ نہ ہو، یہ خرید و فروخت نہ ہو، اور یہی چونکہ یہ منڈیاں ان کو آتی ہیں، یہی کام ان کو آتا ہے اور اسی کام میں وہ ماہر ہیں۔ جماعت اسلامی کی اتحادی جماعت، یہ مضمون ہے اس درخواست کا جو الیکشن کمیشن میں جمع کروائی گئی ہے۔ جماعت اسلامی کی اتحادی جماعت PTI کے 29 ممبران KMC کونسل کو حکومت سندھ کے چاق و چوبند دستوں نے جبری اغوا کر کے ووٹ ڈالنے سے روک دیا، لہٰذا اس فراڈ عمل کو الیکشن کمیشن کالعدم قرار دے۔ وہ الیکشن کمیشن جو اس پورے کے پورے معاملے میں مکمل طور پر سپورٹ کر رہا تھا، کس طریقے سے پہلے ان کی سیٹیں کم تھی، پھر دوبارہ گنتی میں ان کو سیٹیں دی گئیں، پھر ضمنی الیکشن میں سیٹیں دی گئیں، پھر کوئی جو جگہوں پر نوٹیفیکیشن نہ ہوئے، اور پورا ایک سلسلہ چلتا رہا۔ پورا سپورٹ کرنے کے بعد جب ان کے لیے جیتنے کا پورا سامان کر لیا تو پھر ان کی جانب سے یہ الیکشن کروایا گیا۔ الیکشن کمیشن پاکستان جس کا بنیادی اور آئینی فریضہ غیر جانبدار صاف شفاف انتخابات کروانا، وہ اپنی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام رہے۔ ہم نے الیکشن کمیشن کو ہر موقع پر خطوط کے ذریعے سندھ کی حکمران پارٹی کے غیر قانونی، غیر جمہوری، غیر آئینی اور فسطائی اقدامات سے آگاہ کرتے رہے، لیکن الیکشن کمیشن معذرت کے ساتھ خاموش تماشائی بنا رہا۔ ابھی صورتحال یہ ہے کہ حال کے دروازے بند ہو چکے ہیں، اور ہماری اطلاع کے مطابق سندھ کی حکمران جماعت نے تقریباً 29 ممبران KMC کونسل کو اس عمل سے اپنی ایلیٹ فورس کے ذریعے گھروں سے جبری اغوا کر کے روک دیا ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ تمام منتخب نمائندوں کی حاضری یقینی بنائی جاتی اور پھر ووٹنگ ہوتی، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہ ہوا، اور نہ الیکشن کمیشن نے اپنا کوئی مثبت کردار ادا کیا، اور بے رحمی سے حقیقی مینڈیٹ کا قتل کیا گیا۔ اکثریت کو اقلیت اور اقلیت کو اکثریت میں بدل دیا۔ یہ عوامی مینڈیٹ کے ساتھ دھوکہ اور جبری قبضہ ہے، جس کے نتیجے شہر اور ملک کے حق میں بہتر نہیں ہوں گے، اور الیکشن کمیشن کی غیر جانبداری پر سوالیہ نشان ہے۔ ہماری گزارش ہے کہ فوراً اس فراڈ عمل کو روکا جائے۔ دوسرا، اس ووٹنگ کے نتائج کو روک دیا جائے۔ پہلے تمام ممبران کی حاضری یقینی بنایا جائے، اور پھر ووٹنگ کرائی جائے۔ موجودہ انتخابی عمل کو کالعدم قرار دیا جائے۔ نیز الیکشن کمیشن میئر اور ڈپٹی میئر کی ووٹنگ کے لیے نیا شیڈول جاری کرے۔ یہ درخواست دی۔ آپ نے دیکھا جماعت اسلامی کے کارکنان پر جو تشدد ہوا پاکستان پیپلز پارٹی کی جو حکومتی سرپرستی میں، اور حتیٰ کہ پیپلز پارٹی کے کارکنان کو پولیس کچھ نہیں کہہ رہی تھی، اور پیپلز پارٹی کے کارکنان جو وہ جماعت اسلامی کے کارکنان کے اوپر تشدد کر رہے تھے، اور پولیس تماشا دیکھتی رہی، اور پولیس انہی کو، صرف جماعت اسلامی کے کارکنان کو ہی پکڑنے میں جو ہے وہ مصروف رہی۔ اور اب یہ پاکستان تحریک انصاف جو کئی مہینوں سے بھگت رہی ہے، یہ ایک اور جماعت ہے جس نے اب بھگتا ہے، اور جب تک یہ سارے نہیں بھگتیں گے عقل تب تک نہیں آئے گی۔ سندھ ہائی کورٹ میں میئر کراچی کا الیکشن رکوانے کے حوالے سے حافظ نعیم کی درخواست پر آج تحریری فیصلہ جاری ہوا ہے، اور آج کا جو تحریری فیصلہ ہے یہ بڑا بامعنی فیصلہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کل تو سندھ ہائی کورٹ نے اسٹے آرڈر کی اپلیکیشن کو مسترد کر دیا تھا، لیکن آج تحریری فیصلے میں جو کامیابی ہے اس کو مشروط کر دیا ہے۔ آج جاری کردہ تحریری حکم نامے میں عدالت نے قرار دیا کہ بلدیاتی ترمیمی ایکٹ کے خلاف جماعت اسلامی کی درخواست منظور ہوئی تو براہ راست میئر اور ڈپٹی میئر کا انتخاب کالعدم قرار دے دیا جائے گا۔ عدالت نے کہا کہ درخواست منظور ہونے کی صورت میں میئر اور ڈپٹی میئر کا جو انتخاب ہے وہ پرانے قانون کے تحت دوبارہ ہوگا۔ میئر کے براہ راست انتخاب سے متعلق قانون سازی کے خلاف حافظ نعیم کی جو درخواست ہے
उस पर 4 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी करते हुए जस्टिस यूसुफ सईद की सरबराही में अदालत का 2 रुकनी बेंच था, उसने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल ये तहरीरी फैसला जारी किया। हुक्मनामे में करार दिया गया कि मेयर और डिप्टी मेयर के इलेक्शन का शेड्यूल जारी होने के बाद इलेक्शन मुलतवी नहीं किया जा सकता। मेयर का इलेक्शन मुलतवी करने से मुतल्लिक जमात इस्लामी की दरख्वास्त नहीं मंजूर हुई। अदालत ने बल्दियाती तरमीमी एक्ट 2023 के खिलाफ फ्रीकैन से फाइनल उनसे दलाइल हैं वो तलब कर लिए गए हैं। अदालत की जानिब से कहा गया है कि हम इस मामले को फाइनल देखेंगे और उसके बाद फिर हम इस पर फैसला देंगे, लेकिन जो मेयर का इंतखाब है वो मशरूत होगा मेयर और डिप्टी मेयर का अदालती फैसले से। 21 जून के लिए तमाम फ्रीकैन को नोटिस जारी किए गए हैं और अदालत ने कहा है कि तमाम फ्रीकैन अपनी जो अदालत में आर्गूमेंट्स मुकम्मल करें। अब 21 जून को अगर फाइनल आर्गूमेंट्स हो जाने हैं, पाकिस्तान जमात इस्लामी की बड़ी तगड़ी वहाँ पर वकला की टीम है और चूँकि ये केस इस केस में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट खुद भी मौजूद नहीं है, ये और 2 जजेज़ हैं जो इस केस को सुनेंगे और उनकी जानिब से मशरूत करना ये बड़ा रिलीफ है जमात इस्लामी को कि अगर इलेक्शन कमीशन तो चूँकि कुछ नहीं करेगा तो सिंध हाई कोर्ट अगर उस बल्दियाती तरमीमी एक्ट को कलअदम करार दे देती है तो बल्दियाती तरमीमी एक्ट के कलअदम होते ही, ये 2023 का एक्ट है, उसके कलअदम होते ही मेयर और डिप्टी मेयर का इलेक्शन भी कलअदम हो जाएगा और नया इलेक्शन होगा पुराने एक्ट के तहत। और ये बात मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल ऐसे ही होगा अगर अदालत ने आइन और कानून को मलूज़े खातिर रखते हुए, क्योंकि ये बहुत अनोखा फैसला होगा कि मेयर वो बन सकता है जो इलेक्ट ही नहीं है, जो मुंतखब ही नहीं है, गैर मुंतखब शख्स मेयर बन जाए। ये जमहूरियत और आइन का इतना बड़ा खिलवाड़ होगा जिसकी मेरे ख्याल में अदालतें इजाज़त नहीं देंगी, चूँकि पिछला एक माजी चलता रहा है, अदालतों ने फैसले ज़रूर दिए लेकिन अमल दरामद ना करवा सकी। और जिन्होंने इतना मैनेज किया है और इतनी जंग लड़ी है मुर्तज़ा वहाब को हर सूरत में मेयर बनाने की, तो वो भी किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये जो तरमीमी एक्ट है ये कलअदम हो जाएगा और वही हमजा शहबाज पार्ट 2 का जो है वो वही सीन होगा और वही तारीख दोहराई जाएगी, चूँकि ये मैंडेट चुराया गया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।